ब्रिगेडियर साहब, जब ये तय हो चुका है कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, क्या हमें मगरबी सरहद पर लिमिटेड क्रॉस बॉर्डर प्रिसीजन स्ट्राइक्स को बाकायदा पॉलिसी बना देना चाहिए ताकि वाज़ेह पैगाम जाए कि पाकिस्तान अब सिर्फ एहतजाज नहीं करेगा बल्कि जवाब भी देगा? बिल्कुल बिल्कुल आप समझ लें कि ये अब फैसला हो चुका है। अब ये कोई ऐसे बातचीत की बात ही नहीं है। अब जो होगा जी, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस इनसाइड अफगानिस्तान होंगे। वी विल गो आफ्टर हाई वैल्यू टारगेट्स होंगे, जहां पे इनके ट्रेनिंग कैंप्स है, जहां से इनके तश्कीलें आ रहे होंगी। तो वी विल कंटिन्यू विद एयर स्ट्राइक्स भी होंगे, और इसमें ड्रोन की स्ट्राइक्स हो सकती हैं, आपकी आर्टिलरी स्ट्राइक्स हो सकती हैं, और इसके अलावा लिमिटेड ऑपरेशंस जो है बॉर्डर रीजन्स पे ये भी हो सकती हैं। सो ऑल ऑप्शंस खुले हैं, और दैट्स वाई कि हमने सबको अभी कन्वे किया है, पाकिस्तान विल नॉट कंप्रोमाइज। पाकिस्तान अपनी सोवरेनिटी पे, सिक्योरिटी ऑफ इट्स सिटीजन और सिक्योरिटी फोर्सेज, और जिस तरीके से रिसेंट पास में हमने डेवलपमेंट्स देखी हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा है, बलोचिस्तान है, और बखर में जो वाकया हुआ है, दैट इज अ सीरियस डेवलपमेंट। और जिसमें उन्होंने आपको इशारा दिया है कि हम पंजाब में भी वहां से दाखिल हो सकते हैं। देखें तो इसमें कोई शक नहीं है, द बेस ऑफ ऑपरेशन, जो एपिक सेंटर ऑफ टेररिज्म है, दैट इज अफगानिस्तान। और वहां पे अब खुल के अफगान तालिबान रजीम के कनाइवेंस से, उनके फैसिलिटेशन से ये वाकयात हो रहे हैं। सो हमने तमाम ऑप्शंस अभी खुले हैं। अब किसी से हमने पूछना नहीं है, ना किसी से हमने कोई बात करनी है। स्ट्रेट अवे जहां से ये दहशतगर्दी एमिनेट करे, वी विल स्ट्राइक दिया। बिल्कुल। और सर, चाइना, रूस, ईरान और टर्की समेत खित्ते के तमाम ममालिक जो हैं वो तालिबान हुकूमत को नुमाइंदा नहीं समझते। क्या पाकिस्तान को रीजनल ब्लॉक बनाकर काबुल में वहाँ की आवाम के नुमाइंदा हुकूमत के लिए आलमी दबाव नहीं बनाना चाहिए? क्योंकि मौजूदा रजीम से तो अमन की तवक्को हम नहीं रख सकते। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। देखें जो रिसेंट डेवलपमेंट हुए, और जो समझ ले दैट दे हैव चार्ज शीटेड अफगान तालिबान रजीम, उन्होंने कंफर्म कर दिया अफगानिस्तान एपिक सेंटर है। उन्होंने कहा 23,000 दहशतगर्द यहाँ पे हैं, और हाफ उनका फॉरनर्स है। फिर उन्होंने बताया कि इस्लामिक स्टेट भी है, अलकायदा भी है, TTPP है, BLA भी है, थ्रेट टू साउथ एशिया, पाकिस्तान। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है पाकिस्तान के साथ जो मसाइल है इसी वजह से हो रहे हैं। सो एक तो ये चीज है। आप देखें, रशिया वॉज दी ओनली कंट्री जिसने इनको तस्लीम किया था। अब जब उन्होंने इनको चार्जशीट किया, जब पाकिस्तान ने स्ट्राइक्स किए, दुनिया में किसी मुल्क ने बात नहीं की सिवाय इंडिया की, जो अफगानिस्तान के साथ खड़े हुए हैं। सो देखें बड़ी चीजें क्लियर है। और अब लाइकली जो अफगानिस्तान के अंदर से डेवलपमेंट हो रही है, नदर्न अलायंस दोबारा मुनज़्ज़म हो चुका है, और उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि हम उन इलाकों में जहाँ पे नॉन पश्तून इलाके हैं, वहां पे तालिबान रजीम को वहां से उन्होंने कहा हम उसको वहां से निकालेंगे, दे विल टेक ओवर दैट एरिया। सो लाइकली है, आप देखेंगे नदर्न रेजिस्टेंस फ्रंट का जो एरिया है, स्पेशली नॉर्थ और जो वेस्ट अफगानिस्तान है, वो इन हालात की वजह से अलग भी हो सकता है, वाह खान भी इनके हाथ से निकल सकता है। अफगानिस्तान में सर NRF अहमद मसूद वाला ग्रुप दोबारा तालिबान के खिलाफ एक्टिव हुआ है और हक्कानी ग्रुप भी नाला दिखता है, और ये तमाम ग्रुप्स ग्राउंड पर अपने अपने इलाकों में अवामी नुमाइंदगी भी रखते हैं। क्या अफगानिस्तान के अंदर जो मौजूद मुखालिफ ग्रुपों के साथ स्ट्रेटेजिक एंगेजमेंट हमारे लिए एक काबिल अमल ऑप्शन हो सकता है कि हम उनको एंगेज करें, अपने साथ मिलाएं इस रजीम के खिलाफ? बिल्कुल, अभी तो उन हालात पे आए हैं कि उस मुल्क से जहां से दहशतगर्दी आपके खिलाफ हो रही है, 5 साल से हो रही है, डिस्पाइट द एविडेंस। आपने दुनिया को भी दिखाया, अफगान तालिबान रजीम को भी दिखाया, कतर को भी दिखाया, तुर्किया को भी दिखाया, सऊदी को भी दिखाया, इसके बावजूद वो इस बात पे तसलसल के साथ आपके खिलाफ दहशतगर्दी करवा रहे हैं, इन दहशतगर्द ग्रुप्स को यूज कर रहे हैं। सो पाकिस्तान विल ऑल ऑप्शन जो है पाकिस्तान के डिस्पोजल पे वो यूज कर सकता है। इवन नदर रजिस्टर फ्रंट को मैं तो कहता हूँ हमें खुल के सपोर्ट करनी चाहिए। जिन हालात वाकयात में अगर कल नॉर्थ से वो अलग हो जाते हैं तो उनको होना भी चाहिए, क्योंकि देखें द पश्तून्स दे कंस्टिट्यूट 42% ऑफ टोटल अफगानिस्तान, जबकि 58% तो नॉन पश्तून से, उनके तो कोई गवर्नमेंट में सही ही नहीं है। दोहा अकॉर्ड ने कहा था देयर शुड बी इंक्लूसिव गवर्नमेंट, तो वो हुई नहीं है। तो मेरे ख्याल में जिस तरह रैप्चर्स हैं, आप देखें विद इन अफगानिस्तान, कंधारी ग्रुप है, ऊपर से ये हक्कानी ग्रुप है, और तो इसमें तकसीम है,
کندہاریوں میں آپس میں تقسیم ہے. جی. تو میرا خیال میں کہ ایک وقت ایسے آئے گا جس طریقے سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں they may end up in civil war again. اینڈ سر دیر از نو ڈاؤٹ ان فیکٹ پوری دنیا یہ جانتی ہے اب تو کہ افغان طالبان بھارت کی پراکسی ہیں. اب وہی مودی جو کشمیر میں قتل عام کر رہا ہے وہ عابد نتن یاہو سے ملنے گیا ہے. دونوں کے درمیان ملٹری سمیت دیگر معاہدے بھی ہو رہے ہیں اور نتن یاہو کے بیانات انتہائی خطرناک سامنے آ رہے ہیں جس میں وہ مسلم امہ میں تفریق ڈال کر اس کو ختم کرنے کی بات کر رہا ہے. بھارت نیچرلی اس کا واحد سپورٹر ہے. کیا ہمیں اس حوالے سے اب روس، چین، ترکی اور ایران کے ساتھ کھلم کھلا سامنے نہیں آ جانا چاہیے؟ کہ ہماری ایک بڑی امپورٹنٹ پالیسی ہے. ہم نے بڑا واضح کیا ہے ہم وی آر ناٹ پارٹ آف اینی کیمپ، چاہے وہ چائنیز ہے، امریکن ہے، رشین ہے، لیکن ہم نیوٹرل ہیں. اور ہم نے دیکھیں دیٹس وائی ہمیں کہتے ہیں کہ وی آر اے مڈل پاور اور ملٹی لائنر کے طور پہ مانا جاتا ہے کہ آپ کی جو فیلڈ مارشل کی پرسنالٹی ہے اور گورنمنٹ آف پاکستان ہے، ہم نے سب کے ساتھ تعلقات مینٹین رکھے ہیں لیکن ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف آور سورینٹی. دیٹس وائی ہمارے تعلقات امریکہ کے ساتھ بھی بہت اچھے ہیں، چائنا کے ساتھ بھی ہے، رشیا کے ساتھ ہے، پرائم منسٹر بھی رشیا بھی جا رہے ہیں. سو میرے خیال میں ہماری فارن پالیسی کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے اور ہمیں کسی الائنس میں نہیں. لیکن جس طریقے سے ابھی اسرائیلیز پروپیگیٹ کر رہے ہیں انفارچونیٹلی وہ ڈیوائڈ کر رہے ہیں سیکٹیرین لائنس میں کہ یہ ایک الائنس بننا جا رہا ہے. سو پاکستان ہیز ٹو پروٹیکٹ اٹس نیشنل انٹرسٹ ایٹ آل کاسٹ، لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا کہاں پہ انٹرسٹ ہے. کیونکہ ایک یہ بھی آئیڈیا کچھ لوگ فلوٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان کو سعودیہ کے ساتھ دفاعی معاہدے کے بعد اب اس کو مزید وسعت دینے کی ضرورت ہے. اگر اس میں ہم ترکی، چین، ایران سمیت اور ممالک کو بھی اپنے ساتھ ملائیں تو یہ زیادہ مؤثر طریقہ ثابت ہو سکتا ہے اسرائیل، بھارت اور امریکہ پر دباؤ ڈالنے کے لیے. جی ہاں بالکل. دیٹس وائی دیکھیں اسرائیلیز نے اس کو پریمپٹ کر دیا. اسرائیلیز نے کہہ دیا کہ پاکستان جو ہے سعودیز کے ساتھ، ترکیہ کے ساتھ یا قطر کے ساتھ مل کے سنی ایکسس بنا رہا ہے. تو اس کو وہ پروپیگیٹ ڈفرینٹ اینگل دے کے اس کو کر رہے ہیں. تو لیکن لائکلی ہے اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ فیوچر میں یہ الائنس اس طرح کا بن سکتا ہے فار دی انٹرسٹ آف دی مسلم امہ. لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کیونکہ آپ دیکھیں کہ مڈل ایسٹ میں کنٹریز جو دے آر ڈیوائیڈڈ، ایون گلف کے اندر دیکھیں یو اے کا ایک ڈفرینٹ سوچ ہے، قطر کی ڈفرینٹ سوچ ہے، وہ سعودی عرب کے ساتھ کوئی اچھے ان کے تعلقات نہیں ہیں. اور وی انڈرسٹینڈ کہ ایون پاکستان کے اندر یا مڈل ایسٹرن کنٹریز کے جو ڈائنامکس ہے یا ان کا انٹرسٹ ہے جو بلوچستان کے اندر واقعات ہو رہے ہیں یا طالبان کے سپورٹ میں، تو ہمیں بھی بہت ساری چیزیں واضح طور پہ پتہ ہے کون کیا کر رہا ہے. کیونکہ اگر ایران میں ایسی کوئی سچویشن خراب ہوتی ہے تو اوبویسلی ہم بھی اس سے افیکٹ ڈیفینیٹلی ہوں گے. آج جنیوا میں مذاکرات ہو رہے ہیں لیکن میدان میں فوجی نقل و حرکت بھی بڑھ رہی ہے. کیا یہ ڈپلومیٹک کور فار ملٹری پریشر نہیں ہے؟ کیونکہ امریکہ کی نئی پابندیاں بڑی واضح ہیں طور پر جنگی تیاری کا حصہ لگتی ہیں. کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پری کانفلکٹ اکنامک آئسولیشن ماڈل ہے جس کے بعد پھر کائنیٹک ایکشن آتا ہے؟ جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں کہ آج جو جنیوا میں بات چیت ہو رہی ہے جو سٹارٹ ہو چکی ہے، اٹ از اے لاسٹ ڈش ایفرٹ. آپ سمجھ لیں میک اور بریک والی بات ہے. اور دیکھیں اسٹیٹ آف یونین ایڈریس میں جہاں ٹرمپ نے بات کی اور انہوں نے تھریٹ بھی کیا، ڈپلومیسی کی بھی بات کی، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم کا تھریٹ بھی ہے. اب دیکھیں جو لائکلی سینیریو بنے گا، اب جو یہ نیوکلیر پہ بات کریں گے، نیوکلیر پہ دیکھیں 3 بڑے ایشوز ہیں اس پہ انہوں نے کرنا ہے کہ انریچمنٹ کتنی کرنی ہے، دیٹ از ون تھنگ. سیکنڈ جو آلریڈی انریچمنٹ کی ہے دیٹ از 60% ہے، وہ اس کا کیا ڈسپوزل ہوگا. اور تیسری چیز ہے کہ کیا میکینزم ڈیولپ ہوگا فیوچر میں مانیٹر کرنے کا. اب اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر یہ جاتے ہیں 3% پہ ایگری کرتا ہے، ابھی جس طرح پروپوزل دیا ہے ایران نے 3%،